जी जनाब, बहुत मिस किया होगा यकीनन आपने मुझे संडे को। तो मैं आ चुकी हूँ 62 स्पेशल एपिसोड लेकर। तो बिना टाइम ज़ाये किए जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। मर भी गया ना, अब तो आपको इस अजियत पसंद औरत को माफ़ नहीं करूँगा। आप दोनों ने मेरे साथ ज़्यादतियों पर ज़्यादतियाँ की, मुझे मार कर रख दिया। आप दोनों ने मेरी मोहब्बत को मेरी सांस की राख का पत्थर बना दिया। मैं तड़पता रहा, अंदर ही अंदर घुटता रहा, मरता रहा, लेकिन आप दोनों जहांगीर चुगताई का तमाशा देखती रहीं। माफ़ी नहीं मिलेगी आपको मज़ीद। शायद वो कुछ कहते तो सीना फट जाता। तभी जैसे दिल बर्दाश्त आए वैसे ही चले गए। आज की ये रात मातम की थी, इनके लिए भी और रोती तड़पती मारिया साहिबा के लिए भी। अल्लाह का शुक्र है सब खैर आफियत से निमट गया। पर ये शाह हवेली वीरान हो गई। तबरेज़ चाय का सेशन चला तो दारिया और दारान ने भी कंपनी दी, लेकिन चूंकि दारिया का कुछ देर वॉक का मूड था सो वो दारान के साथ कुछ देर हवेली से निकल गई। हानो अकबर और फिर दोस्त भी आज एज अ कपल दोनों के हमरा ही गए थे। और ये आफर दारिया नहीं की, वो अपने घर आबाद रहें, हम ये वीरानी सह लेंगे। आप उदास ना हो अजीज़े जान, हम हर वीकेंड पर उन्हें खुद ले आया करेंगे। बाकी दारान और दारिया की तो अपनी मसरूफियात हैं, वो दोनों ठहरे आज़ाद पंछी। आप दुआ करें जल्दी से इस हवेली का वारिस आ जाए ताकि आपकी तन्हाई ख़त्म हो। वो भी आज पूरी खुशी से माँ के पास बैठे थे, वरना 30 साल से माँ की सर्द महरी सही थी। उन्हें तभी तो दिल का दर्द लग गया था। वारिस वाली बात अजीज़े को अभी भी कुछ हजम ना हुई। देखो तबरेज़, मैं सिर्फ एक शर्त पर दारिया को कबूल करूँगी कि वो ये बदनाम पेशा छोड़कर इस घर की ख़ानदानी बहू बने। मुझे ये जहर पीने पर मजबूर मत करो। दारान को समझाओ कि दारिया को लगाम डाले। वो तो काम से जा रहा है ना, फिर दारिया क्यों जा रही है? कल उसके साथ क्या उसे काम के बीच भी सांस नहीं लेने देना चाहती? तमाम तर तलहियाँ सरनो अजीज़े के लबो लहजे में गुल सी गईं। तो लहजा पर तबरेज़ भी परेशान दिखाई दिए। अजीज़े जान शायद हनीमून के लिए जा रहे हों और आपको बता दें कि दारिया काफ़ी दिन से अपना काम रोके हुए हैं। मुमकिन है वो खुद संभल कर हट जाएं। ये पेशा उन्होंने मजबूरन चुना था उनके घटिया बाप के किए के सबब, क्योंकि जितना कर्ज जिमलने के सबब इन दो मासूम बच्चों पर था, कोई शरीफ पेशा तो इसकी अदायगी ना कर पाता। हर इंसान की अलग मजबूरी और जंग है माँ, जो हम चाह कर भी जान नहीं सकते। थोड़ी मोहलत दें उन्हें, तारान अपने रंग में रंग लेंगे। आप बस उनके लिए अपना दिल नरम करने की कोशिश करें। भूले मत वो हमारे हमीन की तरबियत है। प्लीज़। आज तबरेज़ की बातें अजीज़े के दिल पर लगी, यानी वो उम्मीद लगा सकती थी, क्योंकि तबरेज़ का यकीन अब तक बहुत सच्चा निकला था। ठीक है खैर जाओ, तुम आराम करो जाकर, मैं भी इशा पढ़ कर लेटूंगी। कुछ किया नहीं, बस मेहमानों से मिल मिल कर ही थक गई हूँ। अजीज़े के थके लहजे पर फौरी फरमाबरदारी से उनका हाथ चूमे उठे और शब बखैरी निगाह डाले अपने पुरवकार अंदाज में कमरे से चले गए। जबकि अजीज़े भी गहरा सांस भरते उठी ताकि जाके वज़ू करें और अपनी मावल की खुशियाँ मांगें। जबकि वाक को वो चारों हवेली से थोड़ा दूर आ गए थे, फिरदौस और हानो अकबर इन्हें अपनी लव स्टोरी सुना रहे थे, जिस पर दारिया हैरान पर हैरान, जबकि दारान दारिया की हैरानगी पर बस इसे ही देखे जा रहा था, जिसने सर्द हवा से बचने को दारान से चादर खींचकर खुद लपेट ली, क्योंकि उसकी बकौल दारान को तो सर्दी की आदत थी। बड़ी धुआंधार मोहब्बत की थी इन्होंने। मेरे भाई के दरवाजे पर बैठ जाते थे, हर 2 दिन बाद आकर के फरी देंगे तो जाएगा, वरना ये रहा सीना और बंदूक तेरी लाला। अल्लाह जन्नत बख्शे कयूम लाला को नाक तक आजिज आ गए थे। फिर दोस्त ये बताते लजा सी गईं, क्योंकि हानो अकबर उनको देख ही ख़राब तरीन शरीर नज़रों से रहे थे। हाँ फिर मतलब रिश्ता क्यों नहीं देते थे? हानू लाला इतने हैंडसम तो हैं, मिजाज के भी प्यारे। दारिया को मजीद तजस्सुस ने घेरा। अरे बस करिए दारिया बीबी, आप फतेह पूरे। ये तो जब से दारान बच्चे के मुहाफिज और संगी बने तब सुधार आया इनमें। कोई ढंग का काम नहीं करते थे। दिल चाहता अंजीर और मूंगफली का ठेला लगा लेते और दिल चाहता बंदूकों का पुश्तैनी कारोबार संभाल लेते। लाला कहते थे ये तुझे भूखा मार देगा, क्योंकि कभी जेब पैसों से भरी होती थी तो कभी 1 रुपया ना होता। लेकिन फिर तबरेज़ भाई और अजीज़े जान ने इनको दारान बच्चे के लिए चुना और इन्हें भी मनपसंद काम मिल गया, यानी वफादारी और यारी। फिरदौस इतनी मीठी लगी कि दारिया को उनकी बातें सुनकर हंसी आ गई। जमा औरत बस कर क्यों बोर कर रहा है, इनकी कहानी बहुत ऊंचा है, जिसे अफसानों में होता है ठंडा। रफाफ और मुकद्दस उन्स अपने साहिबा की पटर पटर बंद करवाते हानो अकबर झाड़ ही तो गए, जिस पर वो आगे से फिर भी अगले दिए हवालों पर रश्क से मुस्काईं। दारिया और दारान की इस बीच मोहब्बत से नज़र मिली। चारों कुछ 20 मिनट मजीद वॉक करने के बाद वापस आ गए। हानो अकबर और फिरदौस के जाते ही दारिया ने दारान को देखा, जिसने हाथ सीने पर कुछ ज़्यादा टाइट लपेटे थे, यानी थोड़ी ठंड इस फौलादी चौड़े आदमी को भी महसूस हो रही थी। आई एम सॉरी, कितनी बुरी हूँ मैं, आ जाओ आधी चादर में। उसके शाने के गिर्द हाथ ऊंचा किए आधी चादर लपेट गई, जिसे दारान ने किनारे से पकड़ा। बड़ी जल्दी नहीं ख्याल आया रोमांटिक होने का?
داران نے اس کے ہمراہ ہی اندر جاتے ناک سکیڑتے پوچھا، میں یہ رومانٹک تو نہیں ہوئی؟ داریا نے مسکرا کر اس کی غلط فہمی دور کی۔ او آئی سی، ابھی ہوں گی آپ محترمہ؟ اندر پہنچتے ہی داران نے اس سے پوری چادر کھینچ کر خود کے گرد لپیٹتے پوچھا۔ داریا نے آنکھیں گھما کر بے نیازی سے پاس سے گزرتے یوں کہا مارا جیسے اس کی خوش فہمی پر بڑی محظوظ ہوئی ہو۔ کتنے خوش فہم ہیں اللہ جی آپ کی دنیا کے لوگ۔ جٹ سے سیڑھیاں پھلانگ کر کمرے کی طرف گئی تو داران نے بھی اوڑی چادر گردن کی اور لپیٹی اور دروازے تک پہنچ کر اتار کر ہاتھ میں پکڑی، جبکہ داریا مزے سے بیڈ پر آدھی تچھی لیٹی دونوں بازو کھولے پرسکون ہوئے آنکھیں موند گئی۔ لگ نہیں رہا 6 دن کی جدائی کاٹ کر آئی ہو جلادن۔ سونے کی پڑی ہے، بندہ کوئی شوہر کے پاس بیٹھتا ہے، کچھ اس کی سنتا ہے، کچھ اپنی سناتا ہے، پر نہ جی ان موصوفہ کو نیند آ جائے تو کون اور میں کون؟ چادر گول مول کے صوفے کی اور اچھالتا وہ ناک بون چڑھائے جان بوجھ کر داریے کو سنا کر چینج کرنے گھس گیا، جو بند آنکھوں سے ہی مسکاتی مزید انگڑائی لیتی پھیلی۔ 10 منٹ تک وہ چینج کیے سے اچھی گرم سٹف والی شرٹ اور گرم سیم کلر ٹراؤزر میں خوبصورت صاف رنگت کے سنگ کچھ زیادہ اجلا دکھائی دیتا کمرے میں آیا تو داریہ دونوں کوہنیوں کو میٹس سے جوڑے ہتھیلیوں پر تھوڑی اٹکائے الٹا لیٹے اسی کو دیکھ رہی تھی۔ آئیے نا شوہر جی، آپ کی سنو اور اپنی سناؤ۔ داریہ نے اسے لیپ ٹاپ پکڑ کر صوفے پر چوڑا ہوتے دیکھ کر جان بوجھ کر شرمیلی ادا سے پکارا، جو آگے سے سر جھٹک گیا۔ خود آ جاؤ، میں تمہارا سرونٹ تھوڑی لگا ہوں۔ چشمہ آنکھوں پر چڑھائے گال پھلاتے جواب دیا، جس پر داریہ اٹھی اور آستینے اوپر کو چڑھاتی یوں پاس آئی جیسے گلا دبا دے گی۔ اچھا اب تم مجھے یہ موٹی ناک جھٹک کر برم دکھاؤ گے؟ کہا تھا نا اسے مت پھولایا کرو، ڈریگن لگتے ہو۔ سر پر کھڑی وہ اس کی چوڑی ناک دباتے بولی، چشمہ لے کر پرے رکھا۔ داران ناک پر کوئی کمپرومائز نہ کیے کلائی سے پکڑ کر لمحہ صرف کرتے اسے گود میں بٹھائے۔ لیپ ٹاپ دوسرے ہاتھ سے پرے سرکا گیا۔ چڑیل اس کی پرسرور مسکراہٹ دیکھتے بڑبڑایا۔ داریہ نے لہجہ بھری سی مسکراہٹ کو ہونٹوں میں دباتے نظر جھکائی۔ ایک بات بتاؤ، کیا سچ میں تم ہرٹ نہیں ہوئی تھی جب میں تمہیں چھوڑ کر آ گیا تھا؟ دیکھو سچ بتانا، جیسے تم اب تک مجھے بتاتی آئی ہو بنا میرا لحاظ کیے۔ یکدم دونوں کے بیچ سنجیدگی حائل ہوئی، وہ بہت قریب سے ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ نہیں تو، سرسری لہجے میں کہتے نظریں چرائیں، مگر وہ اس کی جا لائنز کی جانب ہاتھ جما کر چہرہ اپنی طرف واپس گھما گیا۔ داران کی آنکھوں سے ضد ٹپک رہی تھی، تھوڑا سا ہوئی تھی، لیکن جب تم نے بات کر لی تھی میں پرسکون ہو گئی تھی۔ جب وہ ٹلتا محسوس نہ ہوا تو سچ بول گئی۔ داران کو خود پر افسوس ہوا، وہ اس کے لیے کیا نہیں کر رہی تھی جبکہ وہ اپنے اندر کی تلخی تک دبا نہ پا رہا تھا۔ اتنی پازیٹیو کیسے رہ لیتی ہو؟ مطلب تم چاہتی تو فساد مچا سکتی تھی، مجھے پیروں میں جھکا بھی سکتی تھی کہ جب تک معافی نہیں مانگو گے واپس نہیں آؤں گی۔ میں جس کی زندگی تمہارے بنا رک جاتی یہ بھی کر گزرتا، پر وہ بولتے بولتے روک دیا گیا۔ اس کے ہونٹوں پر انگلیوں کی پوریں جماتے ہاتھ ہٹا کر پھر خود قریب ہوئی اور بے خودی اور حق کے نام کئی لمحے دونوں نے برابر وقف کیے۔ پر میں ایسا کیوں کرتی جب مجھے تمہیں چکانا ہی نہیں ہے کبھی؟ تم یوں میرے روبرو ہی سجتے ہو۔ محبت برابری کا تعلق ہے ماہر، جہاں مجھے لگے گا تم سب بگاڑ رہے ہو وہاں میں سب سنوارنے کی ہر کوشش کروں گی۔ لیکن کبھی مجھ سے کچھ بگڑا تو تم بھی سنوارنے کی چھوٹی سی کوشش ہی صحیح پر لازمی کرنا۔ اس کا ہاتھ داران کی گال سے جڑا تھا، جبکہ وہ سمجھنے کی کیفیت میں تھا کہ اس لڑکی کے اتنے خوبصورت دل کو اب کیا نام دے۔ اس کے دل کی جگہ چکا سانس بھری محبت بخشی داریہ کی پلکیں خفیف سے اس کی جان لیوا چاہت پر جھکی۔ میں پوری کوشش کروں گا لیکن ناکام ہو گیا تو؟ وہ روبرو ہوئے ڈرا۔ داریہ نے اس کے ماتھے کو چومتے اس کے چہرے پر ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو سہلایا۔ کوشش کے بعد ناکام بھی ہوئے تو داریہ کی سر آنکھوں پر رہو گے؟ اب تو سمجھ جاؤ کتنے خوش قسمت ہو چکے ہو، ایک پرامن عورت کی محبت ہو تم ماہر شاہ۔ رشک کروانا تو وہ اول لمحے سے جانتی تھی۔ تم نے مجھے کبھی داران نہیں پکارا، نام لو میرا وہ۔ اس کے ہاتھ کو کئی بار لگاتار چومتے کھینچ کر اپنے سینے لگائے نئی فرمائش کی تو وہ کھلکھلائی، وہ میرے نام سے ملتا ہے تبھی عام سا ہے، ماہر نام پکارنے سے بہت راحت ملتی ہے، یہی رہنے تو میرے ہونٹوں پر۔ یہ لڑکی ہر جواب میں شرارہ لیے تھی، آگ لگا دیتی تھی۔ داریہ نہ تم عام ہو نہ تمہارا نام، تمہارے ان ہونٹوں پر قربان جاؤں۔ اس کے پہلے جملے کو جناب نے رد کر دیا تو وہ رد ہو گئی چپ چاپ۔ داران کے لمس کو محسوس کیے مسرور ہو گئی، جس نے بڑی چاہ سے سانسوں کے سنگ پر بخشا تھا، صدقہ اتارا تھا۔ پھر بس ماہر کو دیکھنے لگی، وہ اسے بنا پلکیں جھپکائے بھی دیکھتی تو ممکن تھا، لیکن داران کی بدلتی نگاہوں کے خمار داریہ کی جان سے کھینچنے لگے۔ سوئی ماہر؟ وہ اس کے انداز بانپنے کے باوجود جو بولی، داران نے فوراً نفی میں سر ہلایا اور اس کی گردن میں چہرہ چھپاتے کان کی اور سے رکھ کر کچھ کہا تھا۔ تم سے اتنا سب سننے کے بعد کیا میں سو سکوں گا پگلی؟ داریہ کے دل کی رفتار اس کی مانی ہے سرگوشی نے تیز کی، اپنی ہی سانس لینے کا اثر داریہ کے پورے وجود کی حرکت کا سبب بنا۔
दोनों की आंखें मिली तो जिस्मों ने हरारत पकड़ ली। वो घबरा रही थी, साफ दिखाई दे रहा था। मैं पगली नहीं हूँ। रूठ कर मुंह फेरा तो उसकी पुष्ट माहिर के साथ चेहरे के सामने हुई। उसके खुशबूदार घने बाल, पीछे तले छुपी गर्दन, उसकी दोनों बाजुओं पर रखे हाथ गिरफ्त बनाई, कंधे जहाँ वो करीब हुए होंठों को जोड़े मोहब्बत रख चुका था। वो उसके जब्त तोड़ते अंदाज पर घबरा कर वापस घूमी तो उसके चेहरे को गर्दन की रगों तक भटकते पाकर जरा दूर हुई। तुम क्या हो फिर? इसके रूबरू होकर दारिया का दिल घुटने लगा। मैं तुम्हारी दीवानी। उसके चेहरे को अंग अंग से तकते जज्ब भरी सरगोशी की, जिसे दारान ने कानों से नहीं, क्रिश ब्लू आंखों को दारिया के नरम गुलाबी होंठों पर टका कर सुना था, महसूस किया और दीवानावार बेखुद हुआ था। जिसके बाद दारिया का ये नन्ना मुन्ना एतराज, डर और फरार किसी खाते में ना रहा। नर्वस हो, सबकी वापसी में 10 बज गए तो बिना मजीद मावल का इम्तिहान लेते माया इसे उसकी और हयात के रूम में लाई, जिसकी इतनी हसीन सजावट थी कि आंखें खेरा हो गईं। वो कमरे के वस्त में रुकी कमरे को ही मुस्कुरा कर देख रही थी जब माया ने उसकी गालों को छूते पूछा, हरगिज़ नहीं हाला, बल्कि मुझे यहाँ आकर बहुत अच्छा फील हो रहा है। शायद मावल पहली दुल्हन थी जो रुखसती की शब इस कदर खुश थी। तभी तो माया हैरान हुई, माथा तक चेक किया। मावल ब्लश करती माया से लिपटी। लड़की, इस दिन ज़रा सी मुलाकात पर तो तुम्हारी जान जा रही थी, तुम कैसे इतनी रिलैक्स हो? उल्टा माया को मावल की पुरएतमादी देखे हौल उठे। उस दिन वो बेसब्रे हो रहे थे। मैं थोड़ी देर की मेहमान थी हाला, लेकिन अब फुर्सत ही फुर्सत है। आपको पता है वो मेरी मर्ज़ी के बिना मुझे एक फॉरहेड किस भी नहीं कर सकते, क्योंकि मेरी नाराज़गी से उनकी जान निकलती है। वो किसी मासूम बोले बच्चे की तरह सामने होते ही इस यकीन से बताने लगी कि माया के लबों पर खूबसूरत मुस्कुराहट ने अहाता किया। वो सच में तुमसे बहुत प्यार करते हैं। जब मुझसे परमिशन ली थी ना याद ने, तभी उनकी मोहब्बत जान गई थी। बस जैसे भी रहो खुश रहो, और मेरी जान ना मेरे पास आ गई हो, मुझे तो खुशी से नींद ही नहीं आनी आज। ऐसा एतराफ़ वो याद के मुंह से सुनने को भी बेचैन थी। हया से पलकें झुक गई। हमीन अंकल की बाहों में जाने की देर है, आ जाएगी हाला। नई नवेली दुल्हन को मस्ती सूझी। माया तो सुर होकर रह गई, जबकि मावल साथ ही हंस पड़ी। ये कुछ उल्टा हो रहा है, मुझे तुम्हें छेड़ना चाहिए था, तुमने उल्टा मासूम हाला को पकड़ लिया। खतरनाक लड़की। चलो चेंज करो, और अगर भूख लगे तो मुझे बताना, मैं कुछ अच्छा सा झटपट बना दूंगी अपनी गुड़िया को। चूँकि मावल का लहंगा ज़्यादा हैवी ना था, तभी अब तक वो ठीक थी, लेकिन बहरहाल थकावट से कंधे और कमर दर्द होती महसूस हो रही थी। माया ने प्यार से उसकी गाल चूमी और मुस्कुराकर कबर्ड से उसके लिए ब्लैक मैरून सिल्क लाइट ट्राउज़र शर्ट निकाल कर इसे थमाया, और खुद कमरे से निकलने ही लगी जब अयार ड्रेस कोट बाजू पर डाले शर्ट के का फोल्ड करता वहीं चला रहा था। माया ने शरीर नज़र डाली और फ़ौरन गायब हुई, जबकि इससे पहले मावल 9-2-11 होती है याद ने न सिर्फ दरवाज़ा आगे किया, बल्कि इस भागती चोरनी को बरवक्त कलाई से दबोच कर वापस कमरे की तरफ घसीटे रोका। वो थमी सांसें संवारती अनायात के रूबरू रुकी। हाथ से कपड़े फिसल कर ज़मीन बोस हुए। आंखें हयात के चेहरे पर ठहर सी गई। मुझे देखने तो दो, चेंज की पड़ गई। यहाँ आओ। ज़मीन से उसके कपड़े उठाकर फालतू कबाड़ की मानत गोल करके काउच पर मारते इसे अपने नज़दीक खड़ा किया, जिसका एतमाद पानी भरने जाता महसूस हो रहा था। हथेलियों में नमी महसूस किए वो याद के हाथ को मजबूती से जकड़ गई। मैं बहुत थक गई हूँ मलिंगा, मेरे शोल्डर्स में पेन हो रहा है, पैर भी सूजे फील हो रहे हैं, खड़ा नहीं हुआ जा रहा। आपको पता है ना मैं जल्दी थक जाती हूँ। सहमे हुए बमुश्किल इसे देखने के बीच बोली, जबकि हयात को जाल में फंसता ना महसूस किए। मावल की धड़कनें बढ़ी, क्योंकि वो मुस्कुराकर उसका हाथ जिक्र बेड के किनारे बिठाए खुद भी पहलू में उसकी सिमत हुए बैठा। नाउ फील बेटर? हयात ने उसके कामते हाथ पर नीची सी निगाह डाले इसे अपने हाथ में लेकर महसूस किया, जबकि मावल सर हिलाए मुतमईन करने को फीका मगर डरा सा मुस्कुराई। थोड़ा सा आंखें उठाकर याद को देखते हुए बोली, तो वो बिना इजाज़त झुककर अपने होंठों को उसके माथे पर रखे एक हथेली उसके गाल से जोड़े मुकम्मल पुरसुकून कर गया। अयात के होंठों के मुलायम लम्स ने मावल को मदहोश सा किया। इसे आराम मिला, तभी तो जब वो दूर हुआ तो आंखें उठाकर तहैयर से इसे तकने लगी। नाव उसकी जानब टिकटिकी बांध गई। फाइन, इसी खोए अंदाज में बड़बड़ाई, जबकि हयात को अपने फिर से करीब होता देखकर वो इससे सीने पर हथेली जमाए उठ खड़ी हुई। हालना के पैरों से जान से रख गई। उसका हाथ थाम गया जो मुंह मोड़े खड़ी थी। दिमाग सुन क्यों हो रहा है मेरा अल्लाह जी? टन टन बज रही है, साएं साएं हो रही है। एक तो उसकी कैफियत अजीब, ऊपर से अपनी कलाई हयात के गर्म हाथ में महसूस करना जान जोखिम का काम। पावल, अभी तो तुमसे खड़ा होना मुश्किल था। हाँ ने बाज लड़की को लताड़ कर बाजू को झटका दिया तो वो पलट कर इस पर गिरने लगी, पर बर वक्त उसके कांधों पर हाथ रखे संभली। उठकर इसी हिसार में खड़ा हुआ तो हनूज मावल का हाथ उसके कांधों पर थे, जिन्हें उठते ही हयात ने दोनों हाथों से थामे गर्दन की तरफ जमाया और इसे गिद्ध बाजू लपेट कर पूरी कुव्वत से गले लगा गया।
جانے کیا ہوا کہ وہ ٹوٹی شاخ بنی اس میں سمٹ کر رہ گئی، جبکہ یاد اس کی تو آنکھیں ہی اس راحت کی زیادتی پر بند ہو گئی۔ ایک آنسو ماول کی آنکھ سے ٹپک گیا۔ آیات وہ اپنے ہاتھ ہٹاتی اپنے گرد لپٹے اس کے بازو کھل کر پرے ہوئی۔ آیات نے پریشان اور خفا آنکھوں سے ماول کے اسپاٹ چہرے کو دیکھا۔ تم نہیں چاہتی میں قریب آؤں؟ وہ اتنی جلدی روٹ جائے گا ماول نے نہیں سوچا تھا، تبھی جتنی دور گئی خود ہی واپس اتنے قدم لیے قریب آ گئی۔ ایکچولی میرا دم گھٹ رہا تھا، مجھے اندھیرے کے علاوہ کسی کے زور سے حق کرنے پر بھی مسئلہ ہوتا ہے۔ آئی نو اٹس ویری نان رومانٹک بٹ اب آپ کی قسمت ملنگا، کیا کر سکتی ہوں۔ اتنے مزے سے حیات کے ارمان بس کیے من ہی من میں جیسے مسکرا رہی تھی، وہ سب سمجھ رہا تھا۔ نو ٹنکی، جاؤ چینج کرو۔ منہ پھلا لیتا وہ پلٹ گیا تو ماول نے خود کو شاباشی دی اور دوڑ کر کپڑے اٹھائے، چینجنگ روم میں گھسی، دروازہ اس پر اچھے سے لاک کیا اور پہلے چینج کر کے فریش ہوئی اور ساری جویلری بھی اندر ہی اتار کر سنبھالی۔ منہ کو اچھے سے واش کی، ٹاول سے ٹیپ کیا، ہاتھ پیر اور فیس کو موئسچرائز کیے، بالوں کو کیچر میں لپیٹ کر فولڈ کی سلپر پہنتی خود کو مسکرا کر دیکھے کمرے میں آئی تو یاد سینے کے بل میٹرس پر لیٹا تھا، ایک بازو ٹوری کے نیچے فولڈ کر کے رکھی تھی اور دوسرے سے موبائل تھامے سے اسکرول کر رہا تھا۔ اب کوئی سانس بند والا بہانہ بھی ڈھونڈ لو ماول، تاکہ ان کے ارمان بالکل پانی میں بہہ جائیں۔ اسے مصروف دیکھے ماول نے جلدی سے اپنا دماغ چلایا۔ ایاد نے اس کی سندھی سی مہک محسوس کیے پلٹ کر گردن گھمائی تو ماول نے فوراً چہرے پر شریف مسکراہٹ لائی۔ ایاد نے فون جس طرح پھینک کر بے ہوت ہوتے اٹھ کر ماول کی طرف قدم بڑھائے، وہ ڈر کر دیوار سے جا لگی۔ ملنگا، آپ کی سزا ختم نہیں ہوئی، جانتے ہیں نا؟ اس کو اپنی ناک کی ٹپ تک پاس آتا دیکھتی وہ گھبرا کر آنکھیں مچ گئی۔ ایاد خان نے اس کے پہلے ہی دیوار سے لگے بازو ہنس کر دیکھے اور دھیرے سے ہاتھ دونوں کلائیوں پر پھیرتا اس کے دونوں ہاتھوں میں پھنسا کر اچھے سے لاک کر لیے۔ ماول نے جٹ سے پہلے بائیں پھر دائیں دیکھا، پھر ڈرتے ڈرتے ایاد کو، تم بھاگ نہ جاؤ تبھی تمہیں لاک کرنا ضروری ہے۔ اب بتاؤ کتنی محبت کرتی ہو مجھ سے؟ اس کے چہرے کا نقش نقش حق رکھتی نگاہوں سے تکتے آنکھیں کھوجنے پر رکا اور سوال کیا۔ نو، آج آپ کہیں گے، بلکہ ہمیشہ آپ کہیں گے ورنہ ترسیں گے۔ تھوڑا اعتماد لوٹا کیونکہ چہروں کے بیچ اتنا فاصلہ سمیٹ گیا تھا کہ اب اس کی گرم سانس ماول کو تنگ نہ کر رہی تھی۔ تو اپنے کہے کی پکی ہوگی، میں بھی ضدیوں کا باپ ہوں۔ مزید اعتماد بڑھا، بلکہ لڑنے کی ہمت آ گئی۔ اوکے، ایز یو وش، میں تو نہیں کہوں گی، گویا بات ہی ختم کر دی۔ ماول کی گردن کی خوبصورت رگیں کرنے کے سبب جب تنی تو ایاد نے بڑی مشکل سے نظروں کا زاویہ بدلا، پر کمبخت اس کے گلابی بھرے ہونٹوں پر جا ٹکا۔ وہاں سے چرائی تو ماول شاہ کی مزید رعنائیوں میں جکڑ گئی۔ سمجھ نہ آیا کس جانب دیکھے کہ یہ حواسوں پر سوار نہ ہو۔ اور ہاں، میرے ساتھ بولڈ حرکتیں کرنے کی کوشش نہ کیجیے گا، مرور گئی تو بدروح کی طرح روتے رہ جائیں گے میرے پیچھے، جیسے ہاسپٹل میں جان جا رہی تھی۔ جان بوجھ کر اسے جتایا، گویا ہر طرح سے حیات سے پناہ پانے کے پورے جتن کیے جا رہے تھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے وہ مذاق تھا؟ لہجے میں تیرگی آئی تو ماول نے گھبرا کر حیات کو دیکھا، جس کے ہاتھوں کی گرفت ماول کی انگلیوں میں مضبوط ہو گئی۔ نہیں، سچ تھا، جھوٹا رونے کی کوالٹی صرف عورتوں کے پاس ہوتی ہے، مرد جب بھی روتا ہے تکلیف کی انتہا پر ہی ہوتا ہے۔ وہ اس کے درد کو سمجھ گئی تھی، پھر بھی جھگڑا چاہتی تھی۔ جب وہ تکلیف کی انتہا تھی تو اس لمحہ سکون کی انتہا ہے، اس بارے کیا کہو گی؟ وہ پھر سے نزدیک آیا، جیسے چاہتا قریب آ سکتا تھا، کیونکہ ماول کے ہاتھ کہتے جی جو میں تباہ کرنے والی ہوں، اس بارے نہ ہی کچھ کہوں بہتر ہے۔ خود کو بھرپور بہادر بنائے پیش کیا۔ تم میری سانسوں میں بسی ہوئی ہو تبھی تو رکی نہیں، یہ دل میں دھڑکتی ہو تبھی تو تھما نہیں۔ تم مجھے دور رکھو یا پاس، لیکن میں ہار گیا، اپنی ضد لو مار دی تمہارے قدموں میں۔ آئی لو یو ماول۔ اب جو کہہ رہا تھا ضدیوں کا باپ ہے، ماول کی جان نکل گیا، وہ کچھ کہنے کے لائق ہی نہ رہی۔ ایسا اظہار تو امید نہیں کیا تھا۔ اوکے۔ گھبراہٹ پر قابو پائے چہرہ موڑا تو اس کے جلسے اوکے پر ایاد کی صورت پر کڑواہٹ گھلی۔ سیریسلی جسٹ اوکے؟ ایاد کا دماغ چکرا کر رہ گیا۔ جی اوکے، اور کیا کہوں؟ معصومیت کی ملکہ بنی زہریلی لگی۔ عتاب کی سرخی ایاد کے چہرے پر گھلنے لگی۔ ایک بار کہہ دو کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو، پھر جتنا مرضی ستا لینا۔ لہجے میں تڑپ گھلی تھی، جبکہ ماول دل کے شور سے بدحواس تھی، جو ایاد کو تمہیں گول لینے کی ترغیب دے کر دماغ خراب کر رہا تھا۔ میرے اس اظہار کی قیمت ہوگی ملنگا، اتنی آسانی سے نہیں ملے گا۔ چلے چھوڑیں بھی، میرے ہاتھ بھی بہت تھکے ہیں، سونا ہے مجھے۔ میری نیند پوری نہ ہونا تو میں بدتمیز ہو جاتی ہوں۔ اس بار اس ناز پرور سے نمٹنے کا ایاد کو بس ایک حل دکھائی دیا۔ اس کے ہاتھ آزاد کیے، 2 قدم پر ہوا۔ فائن، تم آرام سے سو سکتی ہو، میں اپنی گرل فرینڈ بنانے جا رہا ہوں۔ دماغ کی چولیں تو ماول کی ہلیں، تکیہ اٹھا کر ہی بنا دیکھے ایاد کے منہ پر برسایا۔
पर वो बर वक्त पकड़ गया। इसे पैसे देकर भी आई लव यू बुलवाएंगे ना तो नहीं बोलेगी, आपको मैं ही झेल सकती हूँ। अकड़े लीचर मर्द किसी लड़की को पसंद नहीं होते। मुंह फैलाकर कौसी जैसे याद को अपने सिवा हर किसी पर ममनू कर चुकी हो, लेकिन मावल को तो पसंद है ना ये अकड़ा लीचर। वो फिर से पास आया तो मावल को संभलने की मोहलत ही न दी, हिसार में भर लिया। फौरी रोना रो के नफ़ी में गर्दन को हिलारा दिया। कर लो ना पसंद इस अखड़े लीचर जिद्दी और मगरूर को, थोड़ा सा उस पर हक दे दो मावल, थोड़ी सी मेरी सज़ा में कमी कर दो। बज़ाहिर तो ऐसा ही लगा कि वो मान गई है, खुद भी उसकी मोहब्बत को महसूस करना चाहती है। आप मेरे साथ वक्त गुजारना चाहते हैं? दोनों बाजू उसके गर्दन में हमाइल किए वो इतनी करीब आई कि कुछ भी हो जाता। इस बीच वो इसे पीछे को ले जाती, मुझसे छोटे छोटे कदम उठाए रूम के दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजे के बाहर माया और हमीद स्टैचू बनकर खड़े थे। माया शॉक्ड सा मुस्कुरा रही थी, जबकि हमीद गहरी मुशाहिदाती नज़रें दरवाजे पर टकाए किसी भी वक्त आयात को लगते धक्के का मुंतज़िर था। हाँ, पूरी ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, एक एक लम्हा। वो इतना मदहोश था, पता ही न चला कब वो चालाक लोमड़ी इस दरवाजे के बिल्कुल साथ जोड़ चुकी थी। अच्छा, मैंने अगर इजाज़त दी तो खा जाएंगे मुझे। इस बार वो बहुत आहिस्तगी से खुमार आंखों में भरे हयात के बहकते तेवर तकती मदहोश सा बोली, हज़म भी कर जाऊंगा। तरसे आशिक तो इस लम्हे हयात के आगे पानी भरते नजर आ रहे थे। मावल हफीफ सा हयात की हालत पर ब्लश की। बस तभी आपको लिफ्ट नहीं मिलनी, गुड नाइट, लाउंज में अच्छी नींद सोइएगा। ज़रा से धकेल कर हयात को कमरे से बाहर की, जल्दी से दरवाज़ा बंद करके लॉक कर गई। जबकि बाहर खड़े हमीद साहब कह कहा हमारे हंसी अलबत्ता माया का मुँह खैरत से खुल गया। लगते मासूमाना धक्के पर ज़मीन पर पड़े लाम लेट हयात को बेचारी माया ने ही हाथ बढ़ाकर उठने में मदद दी। अस्तगफिरुल्लाह, मुझे क्या पता था शरीक बाहर बैठे चिल्ला काट रहे हैं। माया पूछे, इनसे ठंड पड़ गई कलेजे को? मिल गया इनके काले मौक्कलों को चैन? मामू को हंसता देखे बेचारा मुंह तो छुपाने से रहा, तभी जज्बाती हुआ, जबकि माया ने भी हंसते हमीन को वैसा ही घूरा और दिलजोई करती है याद को काउच पर बिठाए बारीक सा ब्लैंकेट भी थमा गई, जिस पर अब खुद याद का थोड़ा सा दुख निकल आया। चले माया, आप बहुत अच्छी नींद आएगी, इस खराफाती के साथ ऐसा ही होना चाहिए, आंखें भी झपकने न देगा का सका। मिल गई इसे डोज। मावल, मेरी बच्ची बहादुरी का कोई लेटेस्ट तमगा होता ना मैं तुम पर वार देता। दिल खुश कर दिया। चले माया, सड़ने दे इसे। नामों की बेवफाई पर बेचारा मगरमच्छ के आंसू ही बहाता रह गया। खुद अपनी माया बगल में दबाकर वो तोता चश्मी के तमाम रिकॉर्ड तोड़े भाग गए। और इधर इधर हयात बेचारा, जिसके सहरे के फूल ही इस दर्जा पहले पहले कमरा बदर पर झुलस गए थे, दिल तो चाह रहा था अपने बाल नोच ले। अल्लाह पूछे तुम्हें मावल जालिम कहेंगी, दिल तोड़ा हाथ नहीं आई, ऊपर से बेइज्जती अलग। उफ, मुंह छुपाकर सो ले हयात, यही तेरे हक में बेहतर है। बेचारा बारीक कमल ताने अपनी हजली उजड़ी जगह ही लेट गया। क्या क्या ख्वाब देखे थे, बाहों में वो रसमलाई होगी, पर अब पथरीला कुशन देख देख कर कलेजा मुंह को आ रहा था। जबकि अंदर मावल मर्दों से शर्त लगाकर सोने की तैयारी पकड़े अपनी कार्रवाई पर हंस दी। जो भी था ये सजाई से देखकर काफ़ी सुकून मिला। जारी है तो कैसी लगी मज़ेदार किस्त? अनीब आकिब कल आएंगे। मंडे मज़ेदार फ्रेशमैन डोज यकीनन अच्छी लगी होगी। अब कल से स्टोरी में नए झटके शुरू, जैसे जैसे एंड होगा मज़ेदार होता जाएगा। बेस्ट सीन और डायलॉग कौन सा लगा ज़रूर बताएं, और प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको चैनल और किस मिलता रहे, दिखता रहे। क्योंकि बिना सब्सक्राइब किए आप नुकसान कर रहे हैं, क्योंकि चैनल आपसे खो सकता है किसी वक्त, आपको नोटिफिकेशन पर वक्त नहीं मिलेंगी, ठीक है ना। तो सब्सक्राइब कर लें, इससे आपको कुछ नहीं जाएगा, मेरा थोड़ा भला हो जाएगा, ठीक है ना। तो इतना अच्छा नावल दे रही हूँ तो थोड़ा भला कर दें मेरा भी सब्सक्राइब करके। तो मिलते हैं फिर 63 एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।